हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, पास दिए गए बेल बटन को जरूर दबाएं। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहनु नक़ुस्सु अलैका नबअहुम बिल हक़्क़ इन्नहुम फ़ित्यतुन आमनू बिरब्बिहिम वज़िदनाहुम हुदा वरबतना अला क़ुलूबिहिम इज़ क़ामू फ़क़ालू रब्बुना रब्बुस समावाति वल अर्ज़ि लन नद'ुअ मिन दूनिही इलाहन लक़द क़ुल्ना इज़न शतता हाउलाइ क़ौमुन इत्तख़ज़ू मिन दूनिही आलिहा लौला यअतून अलैहिम बिसुल्तानिन बय्यिन फमन अज़लमु मिम्मन इफ्तरा अलल्लाहि कज़िबा सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरतुल कहफ में ये गार वालों का वाक़या अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बयान फरमाया, चूँकि मुशरिकीन मक्का ने यहूद के कहने पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये सवाल किया था कि असहाबे कहफ का क्या किस्सा है वो आप बयान करें। अल्लाह ताला ने सूरतुल कहफ में उनकी पूरी तफसील बयान फरमाई कि वो कौन लोग थे। असहाबे कहफ इनकी तादाद तकरीबन 7 थी। ये 7 लोग थे जिन्होंने अल्लाह सुब्हानहू व तआला की ज़ात पर कामिल यकीन रखा और अपने ईमान की हिफाजत के लिए ये एक गार में चले गए। वहाँ जाकर इन्होंने पनाह ली। आराम करने के लिए ये लोग लेटे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनको सुला दिया और ये 300 साल तक सोए रहे। इतना लंबा अरसा अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनको सुलाया कि 300 साल तक ये उसी गार में सोए रहे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनके वजूद की हिफाजत फरमाई, इनके जिस्म की हिफाजत फरमाई। जबकि मिट्टी की खासियत ये है कि अगर कोई चीज़ मुसलसल उसके साथ जुड़ी रहे तो मिट्टी उसे खाना शुरू कर देती है, उसके वजूद को ख़त्म कर देती है। इंसान तो बना ही मिट्टी से है। जब इसे मिट्टी पर रखा जाए और ये मिट्टी के साथ जुड़ा रहे मुसलसल तो ज़मीन इसको खा जाती है और इसकी हड्डियों तक को बोसीदा कर देती है। लेकिन ये लोग 300 साल तक सोए रहे। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनकी हिफाजत फरमाई, इन्हें किसी किस्म का कोई नुकसान नहीं हुआ। तो इन आयात मुबारका में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने फरमाया, मैं आपको उन लोगों का किस्सा सुनाता हूँ जो असहाबे कहफ वाले हैं, जिन्होंने अपनी ईमान की हिफाजत के लिए अपने आप को गार में बंद कर लिया था। और इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला ने उनके साथ मामला ये किया कि उनके दिलों को ईमान पर मजबूत कर दिया, क्योंकि वो अपना ईमान बचाना चाह रहे थे। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने अपनी मदद फरमाई कि उनके दिलों को मजबूत कर दिया। ऐसे मजबूत हुए कि वो घबराए नहीं, वो परेशान नहीं हुए, अपने इस अमल पर वो पछताए नहीं कि हमने क्यों अपना घर छोड़ दिया या क्यों हम ईमान वाले बन के वहाँ से निकले। ऐसा हरगिज़ नहीं हुआ, बल्कि वो अपने ईमान पर मजबूत रहे, अपने ईमान पर वो डटे रहे और अल्लाह सुब्हानहू व तआला से ये दुआ करते रहे, ए आसमानों ज़मीनों को पालने वाले, आसमानों ज़मीनों के परवरदिगार, तो हमारे ईमान की भी हिफाजत फरमा कि हम आप ही से मदद मांगते हैं, आप ही की इबादत करते हैं। अगर हम आपके सिवा किसी और की इबादत करें तो ये तो अकल से बहुत दूर बात है। ये तो कम अकली की बात है कि जिसने पैदा किया उसे छोड़कर किसी और की इबादत की जाए। हम ऐसा नहीं करेंगे। तो आपस में गुफ्तगू भी करने लगे एक दूसरे के साथ और कहा कि हमारी कौम कितनी जालिम है कि ये अल्लाह सुब्हानहू व तआला को छोड़कर गैरों की इबादत करते हैं और ऐसी मखलूक की इबादत करते हैं
کہ جن کے معبود ہونے پر ان کے پاس کوئی دلیل بھی نہیں ہے، بس اپنے گمان پر، اپنے اٹکل پر چل رہے ہیں کہ شیطان نے ان کے دماغوں کو مسخ کر کے رکھ دیا اور یہ کفر اور ضلالت کے راستے پر چل رہے ہیں۔ یہاں تک اس مضمون کو بیان کیا ہے۔ ان آیات میں، اگلی آیات میں مزید ان کی کیفیت کو بیان فرمایا کہ انہیں اللہ تعالیٰ نے کیسے سلایا، سردی اور گرمی میں ان کے ساتھ کیسا معاملہ کیا، یہ اگلی آیات میں اس چیز کو بیان کیا ہے۔ ارشاد فرمایا نحن نقص علیک نبأہم بالحق، میں سناتا ہوں آپ کو ان کا حال تحقیقی طور پر۔ انہم فتیۃ آمنوا بربہم، وہ کئی جوان تھے جو یقین رکھتے تھے اپنے پروردگار پر۔ وزدناہم ہدی، اللہ تعالیٰ فرماتے اور زیادہ دی میں نے ان کو ہدایت، ان کی ہدایت میں اور اضافہ کر دیا۔ کیسا اضافہ ہوا؟ وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ، اللہ تعالیٰ فرماتے ان کے دلوں کو میں نے مضبوط کر دیا کہ وہ مضبوط رہے، اپنے اس عمل پر، اپنے ایمان پر قائم دائم رہے۔ اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض، ان کے دلوں کو مضبوط کر دیا جب وہ کھڑے ہوئے اور وہ بولے آپس میں کہ ہمارا رب ہے آسمان اور زمین کا، وہ ہمارا رب ہے جو آسمان و زمین کا رب ہے۔ لن ندعو من دونه الہ لقد قلنا اذا شططا، کہنے لگے ہم اللہ کے سوا کسی کو معبود کے طور پر نہیں پکارتے، اگر ہم نے ایسا کیا تو یہ تو عقل سے دور بات ہے۔ عقل تو یہ تقاضا کرتی ہے جس نے آسمان کو کھڑا کیا وہی اللہ ہے، جس نے زمین کو بچھایا وہی اللہ ہے، جو کسی کا محتاج نہیں ہے وہ اللہ ہے۔ یہ بت تو لوگوں کے محتاج ہیں، بننے میں محتاج ہیں، رکھنے میں محتاج ہیں، زمین پہ گر جائیں اٹھ کر اپنی جگہ پہ نہیں جا سکتے۔ اس لیے انہوں نے کہا کہ اللہ کو چھوڑ کر غیر کی عبادت کرنا یہ تو عقل سے دور بات ہے۔ ہؤلاء قوم اتخذوا من دونہ آلہہ، کہنے لگے یہ ہماری قوم ہے جنہوں نے اللہ کے سوا اوروں کو معبود ٹھہرایا ہوا ہے۔ لولا یأتون علیہم بسلطان بین، یہ کیوں نہیں لاتے اپنے ان معبودوں پر کوئی کھلی دلیل، سند؟ ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، انہوں نے اپنے دماغ سے، اپنے وہم سے ان کو اپنا معبود بنا رکھا ہے۔ فمن اظلم ممن افترى علی اللہ کذبا، کہنے لگے اس سے بڑا کون ظالم ہو سکتا ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر جھوٹ بولے۔ اللہ کے غیر کی عبادت کرنا یہ اللہ پر جھوٹ باندھنا ہے۔ مشرکین مکہ بھی یہ کہتے تھے ہم جو غیروں کی عبادت کرتے ہیں اس کا حکم ہے ہمیں، اللہ تعالیٰ کی طرف سے حکم ہے، ہمارے باپ دادا ایسے کرتے رہے، جبکہ ایسا نہیں ہے۔ اس لیے ان لوگوں نے بھی کہا کہ یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ پر ایک جھوٹ ہے جو ہماری قوم بول رہی ہے۔ اللہ تعالیٰ دین کی صحیح سمجھ نصیب فرمائے۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین۔ ربنا آتنا فی الدنیا حسنہ وفی الآخرۃ حسنہ وقنا عذاب النار وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب المیزان۔ رب اغفر ورحم وانت خیر الراحمین۔ یا وہاب ہب لی من نعمت الدنیا والآخرہ انک انت الوہاب۔ وصلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ۔ قرآن